अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं बात करने वाला हूँ हिंदुस्तान के अंदर जो मुसलमानों के ऊपर हालात आ रहे हैं, मुसलमानों के ऊपर जो परेशानी आ रही है, जो मुसलमानों को सताया जा रहा है, इसके ऊपर मैं बहुत डिटेल में बात करूंगा। ये हालात हमारे ऊपर कैसे आ रहे हैं और ये कौन लोग हैं जो कि हम लोगों को परेशान कर रहे हैं। आप ये वीडियो पूरी देखिए, इंशाअल्लाह आपको सब समझ में आ जाएगा। कुव्वते फिक्र व अमल पहले फना होती है जब किसी कौम की शौकत पे जवाल आता है। हम मुसलमानों के ऊपर जब कोई कानून आता है, हम मुसलमानों के ऊपर जब कोई परेशानी आती है, जब कोई पाबंदी लगाई जाती है, तो कानून बनने के बाद हम लोग घंटों घंटों चौक चौराहों के ऊपर मीटिंग करते हैं, रोड पे निकलते हैं और उस कानून को वापस करने की बात करते हैं, रातों रात मीटिंग करते हैं। लेकिन हम लोग इसकी फिक्र नहीं करते कि हालात आए ही ना, ये हालात बनने ही ना पाए कि जो वक्फ बिल के ऊपर जो ये बातें हो रही हैं, जो कानून बनाया जा रहा है, अगर हम लोगों ने सच्ची नियत के साथ, अच्छी नियत के साथ अगर हम लोगों ने इसको जो वक्फ की जो प्रॉपर्टी है इसको इस्तेमाल किया होता, तो ये गवर्नमेंट इसमें हाथ नहीं डालती। कहीं ना कहीं हमारी भी इसके अंदर कमियां हैं। हम लोगों ने लोगों को मौका दिया कि आओ देखो हमारे अंदर होता क्या है। दूसरा ये कि जब हम मुसलमानों के जब घर जल जाते हैं, जब आग लग जाती है, तो हम आग बुझाने की मशीनें जो की तलाश करते हैं, हम पानी तलाश करते हैं कैसे हमारे घर की आग बुझ जाए। लेकिन हम ऐसा नहीं करते कि हमारे घर में आग लगने ही ना पाए। आज दुनिया के अंदर कुछ कौमें हैं जो कि वो फ्यूचर प्लानिंग करती हैं। आज से 100 साल के बाद क्यों प्लानिंग करते हैं कि 100 साल के बाद हमें क्या करना है, हमें किस स्टेज के ऊपर खड़े होना है, वो फ्यूचर प्लानिंग की बात करते हैं। लेकिन ये जो काम था, फ्यूचर प्लानिंग की जो ये सोच थी, ये हम मुसलमानों की थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे 100 साल की बातें किया करते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे फ्यूचर की बातें बताते थे, कैसे फ्यूचर प्लानिंग करते थे, कैसे सहाबा को गाइड करते थे कि अगर हमारे अंदर दीन होगा तो हमारी आने वाली नस्लों के अंदर भी दीन होगा। अगर हम लोग दीन के ऊपर जमे रहेंगे तो हमारी आने वाली जो नस्ल है वो भी दीन के ऊपर कायम रहेगी। अगर हम लोग कलमे से फिर गए तो हमारी आने वाली जो नस्ल होगी, जो कौम होगी, वो भी जो है कि दीन से फिर जाएगी। आज हम मुसलमानों का तो कल का भरोसा नहीं है, कल क्या होगा, कल हमारे ऊपर कैसे हालात आएंगे, हमें कुछ पता नहीं है। हमारा नौजवान तो ऐसा सोया हुआ है, ऐसा रील में व्यस्त है, ऐसा क्रिकेट में व्यस्त है, ऐसा आईपीएल में व्यस्त है, सट्टेबाजी कर रहा है कि उसको बिल्कुल भी फिक्र नहीं है कि क्या हो रहा है। फलस्तीन में देख लीजिए, फलस्तीनियों के लिए तो बड़ा दर्द रखते हैं, उनके लिए हम जो है कि दुआएं करते हैं। हम लोग 24 घंटे रील बनाने में अपने वक्त को गुजार देते हैं। 10-15 साल के बाद हमें कहाँ खड़ा होना है। चलो मैं नौजवानों से एक बात करता हूँ, आप 100 साल की बात नहीं करो, कोई बात नहीं, आप अपनी जिंदगी की तो फिक्र कर सकते हो, आप अपने 10 साल की तो फिक्र कर सकते हो। आप ये तो कर सकते हो कि हमें 10 साल के बाद कहाँ खड़ा होना है, हमारे हालात 10 साल के बाद क्या होने हैं। हमारा नौजवान फाइनेंशियली इतना कमजोर है कि वो सट्टेबाजी करता है, ड्रीम 11 के ऊपर वो पैसे लगाता है, सट्टेबाजी करता है कि कैसे हमारे पैसे डबल हो जाए। लेकिन हम लोग ना बिजनेस करते हैं, ना हम लोग पढ़ाई में फिक्र करते हैं। हम लोग नबी को तो मानते हैं लेकिन नबी की नहीं मानते। हम लोग अल्लाह को तो मानते हैं लेकिन अल्लाह की नहीं मानते। जंग बदर को आप देख लीजिए, अगर घर के अंदर बैठ करके दुआएं करने का नाम इस्लाम होता, सर के ऊपर टोपी रख लेना, चेहरे पर दाढ़ी रख लेना, कुर्ता पैजामा पहन लेना, जुब्बा कुब्बा पहन लेना, अगर इसका नाम इस्लाम होता तो जंग बदर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदल मक्का से सफर नहीं करते, जंग बदर तक नहीं जाते, निहत्ते नहीं जाते। वो मदीने के अंदर दुआएं करते हैं, या अल्लाह हमें फतेह दे दे, या अल्लाह हमारी जो फौज है इसको ताकत दे दे, इसको असलहा दे दे। लेकिन नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने से जो है कि सफर कर रहे, कहाँ के लिए, जंग बदर के लिए। सारे सहाबा को दिख रहा था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिख रहा था, सारे सहाबा को दिख रहा था कि जो हमारे सामने जो जंग होने वाली है, जो फौज है वो कितनी ताकतवर है, उसके पास कैसे असलहे हैं, उसके पास कैसे ऊंट घोड़े हैं, उसके पास नेज़े हैं, उनके पास सारे रिसोर्सेज मौजूद थे जो सामने वाली जो फौज थी। लेकिन जो अपने नबी की जो फौज थी, जो सहाबा थे, उनके पास 4 घोड़े थे, एक खजूर था, एक खजूर के ऊपर उन्होंने पूरी जंग बदर लड़ी। फिर जंग बदर में जब सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अलैहिम अजमईन पहुंचे अपनी फौज को लेकर के, तो अल्लाह के नबी जंग बदर में क्या दुआएं कर रहे थे, या अल्लाह अगर तूने इस जंग को कामयाब नहीं किया तो ता कयामत तक इस रोए जमीन के ऊपर कोई तेरा नाम लेने वाला मौजूद नहीं होगा। फिर जंग फतेह हो गई। मस्जिद नबी के अंदर ये दुआएं कर सकते थे, सहाबा को बिठा करके ये दुआएं कर सकते थे। अपने नबी जो है कि दुआएं करते और सारे सहाबा पीछे बैठ करके आमीन करते। लेकिन नहीं, वहां तक गए। आज
ہم لوگ جو گھر میں بیٹھ کر کے دعائیں کرنے کی بات کرتے ہیں، یہ تو کام عورتوں کا ہے۔ عورتوں سے کہا گیا ہے کہ تم جنگ میں نہیں جا سکتی تو تم گھر میں بیٹھ کر کے دعائیں کرو، لیکن یہ کام ہم مرد کرنے لگے۔ تو میرے دوستوں، ہمارے نوجوانوں کو بھی فکر کرنا چاہیے۔ ہمارا نوجوان ڈی ٹریک ہو چکا ہے، ہمارا نوجوان ہم ابھی جو ہے کہ رمضان ہمارے نظروں سے گزر کے گیا ہے۔ ہم لوگوں نے رمضان میں جو ہے کہ تلاوتیں کی، نمازیں پڑھی۔ اب بتاؤ رمضان کے بعد ہم نے کتنے سپارے پڑھے، رمضان کے بعد ہم نے کتنی نمازیں پڑھی؟ جو رمضان سے پہلے ہم لوگ سٹے بازی کرتے تھے، رمضان سے پہلے ہم جو کیا بولتے جوا کھیلتے تھے، رمضان سے پہلے ہم لوگ جو کہ نمازیں قضا کرتے تھے، رمضان سے پہلے ہم لوگوں نے جو کہ اپنی قرآن کو طاق میں رکھ دیا اور اس کو بھول گئے۔ رمضان کے بعد وہی حال ہوا کہ ہم لوگوں نے اسلام کو ایسا چھوڑ دیا کہ ہم مسلمان بھی ہیں، ہم کو پتہ ہی نہیں کہ ہم مسلمان ہیں کہ نہیں ہیں۔ تو میرے عزیزوں، میرے دوستوں، یہ حالات ایک دن کے اندر نہیں آئے۔ آج جو ہماری مساجد کے اوپر جو یہ حملہ ہو رہا ہے، ہمارے مکاتب کے اوپر حملہ ہو رہا ہے، ہمارے علماء کے اوپر حملہ ہو رہا ہے، ہمارے جو دین کے جو پلرز ہیں، قبرستان کے اوپر بات کی جا رہی ہے، ہماری مزاروں کے اوپر بات کی جا رہی ہے، مسلمانوں کو جو ہے کہ ہندوستان سے باہر کرنے کی بات کی جا رہی ہے، یہ ایک دن کے اندر ہو گیا؟ یہ سب ایک دن کے اندر حالات پیدا ہو گئے؟ نہیں، ہم لوگوں کو بھانپا گیا ہے، ہم مسلمانوں کو پرکھا گیا ہے کہ ان کے اندر ایمان نام کی چیز موجود ہے کہ نہیں ہے۔ کہیں ان کے اندر ایمان تو موجود نہیں ہے۔ ہم لوگوں کے پہلے جو ہے کہ نبض ٹٹولی گئی ہے کہ دیکھیں ان کے اندر غیرت اور حمیت کے نام کی کوئی چیز بچی ہے کہ نہیں بچی ہے۔ جب ان کو پتا چلا کہ ان کا ضمیر مر چکا ہے، یہ لوگ بات کرنے کے قابل نہیں ہیں، یہ لوگ اندر سے اتنا کمزور ہو گئے ہیں، فائنینشلی اتنا کمزور ہیں، پولیٹیکلی اتنا کمزور ہیں، ان کی کوئی سیاست نہیں ہے، ان کا کوئی قائد نہیں ہے، ان کی کوئی بات کرنے والا نہیں ہے۔ یہ لوگ جو ہے کہ چند پیسوں کے اوپر اپنی ووٹ کو بیچ دیتے ہیں، کچھ کلو راشن کے اوپر اپنے ضمیر کو بیچ دیتے ہیں۔ تو ٹھیک ہے، لاؤ وقف بل، کچھ نہیں ہونے والا، ہم لوگ آسانی سے اس کو جو ہے کہ پاس کر لیں گے۔ آج وقف بل لایا گیا ہے، کل ہماری جو ہے کہ جو اذانیں ہو رہی نا، جو ہم لوگ کھلے میں اذانیں کر رہے ہیں، یہ بند ہو جائیں گی۔ کل ہوگا یہ جمعہ کی نماز پڑھتے ہیں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم مسجد کے اوپر بالکنی میں بھی ہم لوگ جو جمعہ کی نمازیں پڑھ لیتے ہیں، کھلے میں بھی جمعہ کی نمازیں پڑھ لیتے ہیں، عیدگاہ میں عید کی نمازیں کھلے میں پڑھتے ہیں۔ یہ سب ختم ہونے والا ہے آہستہ آہستہ، کیونکہ جب یہ ہماری عیدگاہ، ہمارے مساجد، ہمارے مدارس، قبرستان، یہ جب ایسے لوگوں کے ہاتھ میں آ جائیں گے تو یہ لوگ جیسے چاہیں گے ویسا کریں گے۔ ہم لوگوں نے غلطی کم کی ہے، لیکن اس کی سزا ہمیں زیادہ ملے گی۔ جو وقف کی زمینیں ہیں نا، ہم نے ان کو بکتے دیکھا ہے، ہم نے لوگوں کو وقف کی زمینوں کا جو کرایہ ہوتا ہے اس کو کھاتے ہوئے دیکھا ہے۔ ہمارے جو ہے ضلع کے اندر، سیتاپور کے اندر، وقف کی جو زمینیں ہیں اس کا کرایہ ہے 50 روپے، لیکن وہ 50 روپے اس گھر سے نہیں نکل پاتے۔ جو وقف کی زمین کے اوپر پوری فیملی کو پال رہا ہے اس گھر کے اندر، وقف کی زمین کے اوپر، اور وہ 50 روپے اس کی جیب سے نہیں نکلتے۔ جو کرایہ آزادی میں تھا وہی کرایہ اب بھی ہے۔ تو یہ باتیں ویسے تو خیر پبلکلی نہیں کرنے والی ہیں، لیکن یہ باتیں اس لیے میں کر رہا ہوں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ ہماری جو ہے کہ ریالٹی کیا ہے، ہم لوگوں نے کیا ہے۔ اگر ہم لوگ جاگیں گے نہیں، اگر ہم لوگ ٹھیک نہیں ہوں گے، اگر ہم لوگوں نے اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کیا، اپنے ایمان کو مضبوط نہیں کیا، تو پھر یاد رکھو کہ ساری کی ساری چیزیں جو ہماری یہ دھروہر ہے، وقف کی زمینیں جو ہماری یہ دھروہر ہے ہمارے جو کہ مسلمانوں کی، یہ ہمارے ہاتھ سے چلی جائیں گی۔ پھر جو چائنا میں جو مسلمانوں کا حال ہے نا، وہی حال ہندوستان کے اندر مسلمانوں کا ہونے والا ہے۔